बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं कि एक तरफ तो नरेंद्र मोदी ने INS विक्रांत के ऊपर पाकिस्तान को दी धमकियां, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान ने ही INS विक्रांत को लॉक करने की जो शवाहिद हैं वो जारी कर दिए हैं। और साथ ही नाज़रीन एक और बड़ा सरप्राइज भारत को मिला है कि भारत जो कि अपने आप को कह रहा था कि हम चाइना के बाद दुनिया की सबसे बड़ी, चाइना से पहले यानी कि अमेरिका के बाद दुनिया की दूसरी बड़ी जो है वो एयरफोर्स बन चुके हैं। तो नाज़रीन आज जो है अभी से थोड़ी देर पहले खलीज अदन के अंदर जो भारतीय बहरी जहाज है उसके ऊपर एक अरब मुल्क ने हमला कर दिया है। जहाज की तबाही के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट सामने आ रही हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे, जबकि इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम खबर कि नाज़रीन भारत को कश्मीर के अंदर एक बहुत बड़ा झटका लगा है। कश्मीरी मुजाहिदीन ने भारतीय फौजियों के परखच्चे उड़ा दिए, एक बहुत बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत जो है वो ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से जिस तरह के मन घड़त किस्म के अपनी पब्लिक को लॉलीपॉप देता है, जिस तरह से मोदी सरकार की जानिब से अपने आप को जो है वो बड़ा उसका विनर और जो फातेह है वो समझ रहा है, लेकिन नाज़रीन भारतीय पार्लियामेंट के अंदर उसको ऐसे भिगो भिगो के जूते मारे जाते हैं। अभी प्रियंका गांधी जो है अभी 2 दिन पहले उन्होंने एक स्पीच की जिसमें उन्होंने कहा कि जब आपने फौजियों का नुकसान जो है बता दिया तो जहाज़ों का नुकसान भी बता दें और बता दें कि कितना आपका नुकसान हुआ, दिल को बड़ा करो। लेकिन तुम भारतीय अवाम को बेवकूफ़ बनाने पे लगे हुए हो। हकीकत ये है कि ऑपरेशन सिंदूर बुरी तरह से नाकाम हुआ और पाकिस्तान ने आपको ठोक के रख दिया है। नाज़रीन भारतीय पार्लियामेंट के अंदर ये वाज़ेह तौर पे कहा जा रहा है कि जो भारत की जानिब से दावे बुलंदोबां किए जा रहे हैं वो झूठ पर मबनी थे। अब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान जो है उसने ऑपरेशन सिंदूर के दूसरे रोज ही जो भारतीय INS विक्रांत है जो जैसे ही निकला है तो इन्होंने बड़ा हाइप क्रिएट की और उन्होंने कहा ले जी भारतीय मीडिया के ऊपर अच्छा खासा मिर्च मसाला लगा के ये जो गोदी मीडिया है इसने शोर करना शुरू कर दिया। इन्होंने कहा जी देखें INS विक्रांत निकल गया, अब तो कराची की खैर नहीं, कराची पे कब्जा हो जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान नेवी के मिसाइलों ने जैसे ही INS विक्रांत को लॉक किया तो उसके साथ ही ये वापस उसकी दौड़ें लग गई। ये हम आपको डिटेल बताते रहे। और नाज़रीन अब पाकिस्तान की JF-17 थंडर तैयारे जो हैं वो जो जदीद तरीन सुपरसोनिक मिसाइल्स हैं जिनकी जो 4.5 मार्क जिनकी स्पीड है, ये नाज़रीन जो AG-400 मिसाइल्स हैं इनके साथ लैस यानी जो जो विक्रांत है INS विक्रांत है उसके टुकड़े टुकड़े कर सकता है। ऐसी पाकिस्तान के पास तबाहकुन टेक्नोलॉजी मौजूद है। तो भारत जो है वो नाज़रीन इधर शेखियां मारने में मसरूफ है। दूसरी जानिब नाज़रीन खलीज अदन के अंदर यमन ने हमला किया है मिसाइलों से भारतीय बहरी जहाज के ऊपर। नाज़रीन ये बहरी जहाज जो है वो कार्गो शिप था और इसको बताया जा रहा है कि मिसाइलों ने हिट किया और ये वहां पर मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया है। सवाल ये पैदा होता है कि इस कार्गो शिप के अंदर ऐसा क्या था जिसकी वजह से यमन को तहफ़्फ़ुज़ात थे। तो नाज़रीन यमन जो है उसने पहले भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि जो चीज़ें जो हैं वो इसराइल की जानिब जाएंगी और उसमें जो भी इस तरह की चीज़ें इस भारत ने पहले वहाँ पे मिसाइल भी पहुँचाए, असला और गोला बारूद भी पहुँचाया और ख़ुद जो है वो भारत को काफ़ी ज़्यादा अपने मुल्क के अंदर तनकीद का सामना करना पड़ा था। अब जो है वो नाज़रीन खलीज अदन के अंदर अमरीका का ये जो भारत है इसका ये जो ऑयल टैंकर है इसको तबाह कर दिया गया, ये बहरी जहाज़, और यमन की जानिब से ये अटैक किया गया। अब आप एक बात देखिएगा कि आपको आने वाले दिनों के अंदर या चंद दिनों में आपको ये या फिर अगले चंद घंटों में पता लगेगा कि ये पाकिस्तान जब सऊदी अरब के अंदर बैठा हुआ तो पाकिस्तान ने जो है वो यमन के साथ करके तो इनको बहरहाल ये इनका हर चीज़ का मलबा जो इन्होंने पाकिस्तान पे डालना होता है तो शायद ये इसका इल्ज़ाम भी पाकिस्तान के ऊपर आयद कर दें कि पाकिस्तान जो है ये वहाँ पे इन्वॉल्व है। तो भारत नाज़रीन अरसा दराज से आपको पता है कि मुख्तलिफ खित्तों के अंदर दरअंदाजी और दहशत गर्दी के हवाले से लवाजमात पहुँचाता रहा है। यहाँ तक कि नाज़रीन आपको पता है कि कुछ टाइम पहले ईरान ने
جو اسی عمان کے راستے جو پہنچا تھا وہاں پہ سامان، جو کہ ایک کارگو شپ، یعنی اس کو انہوں نے کہا تھا جی کہ یہ ایک کارگو شپ جو ہے چابہار میں ہمارے اپنے لیے ان کی ذاتی ضرورت کا کارگو ہے، لیکن اس کے اندر ڈرونز تھے، اور ڈرونز بھی کافی بڑی مقدار میں تھے جو کہ ایران کے خلاف دہشت گردی میں استعمال ہونے تھے، جس کی وجہ سے ایران نے ان کی کارگو شپمنٹ کے اوپر پابندی لگا دی تھی۔ تو یہ ان کی حیثیت ہے، یہ ان کی اوقات ہے۔ تو اب اپنی جو ہے وہ فورس کے ساتھ جائیں نا، اور یمن والوں سے پوچھیں جا کے جی ہماری تو دنیا کی تیسری بڑی ایئر فورس ہے، تو آپ نے جو ہے وہ ہمارا جہاز جو ہے وہ ہونا تو یہی چاہیے نا کہ جا کے اٹیک کریں، آپ جو بہت بڑی طاقت ہیں۔ تو ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے ناظرین، بھارت کی گیدڑ بھبکیاں ایک طرف، دوسری جانب کشمیری مجاہدین نے ان کا اس وقت جینا حرام کر رکھا ہے۔ ناظرین، شوپیاں کے اندر ایک بڑی کارروائی جو ہے وہ ان کی پیٹرولنگ پارٹی کے اوپر کی گئی ہے۔ ایک پوری گاڑی جو کہ بھارتی فوجیوں سے بھری ہوئی تھی، اس میں JCOs بھی موجود تھے، بھارتی سپاہی بھی تھے، اور ایک کیپٹن بھی تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ناظرین سارے کے سارے مارے گئے ہیں۔ کشمیریوں کی جانب سے یہ ایک میسج دیا گیا ہے دیوالی کے اوپر کہ ہم جو ہے وہ اپنے، اگر تم ہمارے تہوار جو ہیں ان کو سبوتاژ کرو گے تو ہم بھی تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ تو ناظرین، اس وقت بہت بڑی تعداد میں جو آزادی پسند تحریکیں ہیں وہ بھارت کے اندر چل رہی ہیں۔ بھارت دیگر ممالک کو ڈیسٹیبلائز کرنے میں لگا ہوا ہے، لیکن اپنے اس کے ملک کے اندر جو حالات ہیں وہ اس کے قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر اس وقت بھارت کی جانب سے ظالمانہ قسم کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جب سے انہوں نے آرٹیکل 370-35 ختم کیا ہے، اس کے بعد سے وہاں پر جو ریزسٹنس فورسز ہیں ان کی جو کاروائیاں ہیں ان کے طریقہ کار میں تبدیلی آ گئی ہے۔ ایک تو ناظرین وہ بڑا ویل کیلکولیٹڈ اور بڑا ہی پلانڈ جو ہے وہ اٹیک کرتے ہیں، جس میں ان کو ایک بڑا نقصان اٹھانا پڑے، اور دوسرا اس کی وہ مووی بنا رہے ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ اس کی ویڈیوگرافی بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ناظرین اس میں اب جو سنائپرز ہیں ان کے وہ بڑے کمال کے سنائپرز ہیں۔ اور ناظرین، ممکنہ طور پہ یہ جو فلسطین کے اندر استعمال ہونے والی جو غول سنائپر جو رائفل ہے، اس کا استعمال جو ہے وہ بالکل اسی ٹائپ کی اس کی جو طریقہ کار اور بالکل اسی طرح کی وہ دکھتی ہے، تو وہی سنائپر گن جو ہے آئی تھنک یہ استعمال کی جا رہی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت بھارت کے اندر معاملات کافی زیادہ خراب ہیں۔ اندرونی معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے ہمیشہ یہ دیگر ممالک کے اوپر، خصوصاً پاکستان کے اوپر یہ حملے کی دھمکیاں یا پھر گیدڑ بھبکیاں بڑی بڑی نریندر مودی لگاتے ہیں، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حافظ صاحب جو ہیں انہوں نے ایک دھمکی لگائی، دھمکی کیا لگائی، انہوں نے تو کہا جی کہ اس بار ہم آپریشن جو بھارت 0.2 شروع کرتا ہے تو ہم جو ہے اس کا جواب اس طرح دیں گے کہ پاکستان پہلے مرحلے میں ہی بڑے میزائلوں کا استعمال کرے گا، اور جو راکٹ اینڈ کمانڈ فورس ہے اس کو قائم کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ وہ جو میزائلز ہیں وہ بڑے پیمانے پہ، یعنی بڑے میزائل جو ہیں وہ پہلے چلائے جائیں گے، اور بھارت کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور اس سچویشن کے اندر بھارت کا پاکستان کے خلاف کس قسم کا جو اٹیک کا پلان ہے، یہ تو آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آ ہی رہی ہیں کہ وہ صرف اور صرف افغانستان کے راستے ہی پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے گا۔ مشرقی سرحد سے اگر حملہ کرے گا تو بہت برے حالات اس کے ساتھ پیدا ہو جائیں گے۔ چائنا بھی تیار ہے، اس کے بعد بنگلہ دیش کے اندر پاکستان آرمی تیار ہے، پاکستان ایئر فورس بھی مکمل ریڈی ہے، اور یہاں پر بھی پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں وہ بھارت کو سرپرائز دینے کے لیے مکمل ریڈی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔